इम्तियाज सूबिया शाहिद साहिबा, गुज़श्ता दिन आपने असम्बली में फील्ड मार्शल की तस्वीर क्यों लाई थी? देखिए, ये जो मैं आगे से बताना चाहती हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा में फील्ड मार्शल को और फौज को पसंद करने वाले भी बहुत ज़्यादा लोग हैं। ये नहीं है कि चंद लोग असम्बली के फ्लोर पे उठ के उन पे फौज के ऊपर या किसी फौज के लीडरशिप और उसके अम, आ, बड़े ओहदेदारानों के ऊपर कोई इल्ज़ामात लगाए और बात करें जिससे हमारे सूबे में लोगों के दिलों में नफरत पैदा हो जाए और झूठ के सहारे लें और झूठ के ज़रिए बात करें। तो मैं सिर्फ लोगों को ये बताना चाहती थी कि रियासत के जो हाथ और पाँव है वो फौज है और इनसे हमें बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। अगर रियासत के हाथ और पाँव पे कोई ज़र्ब लगाएगा और उसको कमज़ोर करेगा तो हम सब मिल के अपने मुल्क अपने रियासत की दिफा के लिए आगे खड़े हैं। अच्छा, तो आगे जो इनका एजेंडा है ये मुझे नहीं लग रहा कि एक पाकिस्तानी का एजेंडा है, ये मुझे रा का एजेंडा लगता है जो अफगानिस्तान में चल रहा है और जो पाकिस्तान में पीटीआई वाले चला रहे हैं, जिससे हमारा फौज कमज़ोर होगा। क्योंकि मेरी जो सोच है, क्योंकि हमारे बच्चे हमारे जवान अपने मुल्क के खातिर और रियासत की खातिर और पाकिस्तान की खातिर फौज में जाते हैं अपनी कुर्बानी के लिए कि मुल्क के लिए कुछ कर सके। लेकिन अगर इस तरह जिस तरह इन लोगों ने ये मुहिम चलाना स्टार्ट किया हुआ है, जिस तरह ये बात करना चाहते हैं, तो इस तरह हमारे बच्चों में हमारे जवानों में ये जो इनके दिलों के अंदर फौज के लिए जो मोहब्बत है ये कम होती जाएंगी और वो फौज के बजाय और लाइनों में लग जाएंगे। जो हमारे टैलेंटेड लोग हैं, अगर हमारी 6 लाख जो हमारा फौज है उसने 15-20 लाख इंडिया के फौज का मुकाबला किया और उनको 2 दिन में जमीन बोस कर दिया, तो इसका मतलब ये है कि हमारे जितनी भी अफसर है वो बहुत टैलेंटेड है। अगर 10 लाख बच्चे अप्लाई कर देते हैं तो उसमें से एक सेशन में 600 लोगों की पिक होती है। लेकिन अगर इस तरह ये मुहिम जो ये लोग चला रहे हैं, इससे लोग जो है आगे से फिर एंट्री नहीं देंगे, मतलब वो जाएंगे नहीं, कागज नहीं जमा कराएंगे। जब वो नहीं तो हमें क्वालिटी का जो हमें क्वालिटी के ऑफिसर्स है वो मुल्क में निकालने के लिए वो हमारी फौज कमजोर हो जाएगी। तो ये मुहिम उसका मैं बंद करना चाहती हूँ कि हमारे ये 25 करोड़ आबादी में या 4.5 करोड़ में ये लोग 1 लाख भी नहीं है। अच्छा, आपकी इस अमल पर पीटीआई के जो मेंबरान है और स्पीकर है उसने कयामत बर्पा की असम्बली में, क्या वजह है उनकी इतनी सख्त रिएक्शन आना, क्या वजह हो सकती है? देखिए, वो तो कुर्सी के लिए सियासत करते हैं और हम अपनी रियासत के लिए अपने मुल्क के लिए सियासत कर रहे हैं। तो देखें, अगर उन लोगों ने अगर फील्ड मार्शल की तस्वीर के ऊपर उनकी रिएक्शन थी या ये गलत, तो मैं उस पर मजम्मत करती हूँ इस बात की। कि क्योंकि देखिए मैंने सिर्फ उसको जो नया उसका नोटिफिकेशन हुआ है फील्ड मार्शल का डिफेंस फोर्सेस का, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो नया नोटिफिकेशन हुआ है उसकी मुबारकबाद मैंने उस पर पेश की है। और ये जिस तरह हमारे का हक का जंग हुआ है और जिस तरह बनियानी मरसूस जो हुआ है और उस पे उसने कामयाबी ली है, जिसकी तारीफ ट्रंप ने भी की है, अगर उस मैदान पे हो सकती है तो क्या हमारे इस असम्बली के उस पे मुबारकबाद उसको नहीं पेश की जा सकती? ये तो कोई नहीं। अगर ये लोग कह रहे हैं कि वो सरकारी हिया हैं, हमें उस पे फख्र है। अभी तक जितने भी हमारे जो शहीद है, अब देखे जो जितनी गाजी है जिसपे ये चौकों में हमने तस्वीरें लगाई हुए हैं, ये हम इसको याद ना करें। हम वो सारे जिस तरह 65 के जंग में, 70 के जंग में जितने भी हमारे जवान थे, जितने भी वो अब अगर याद करें हमारी किताबों में उनकी तस्वीरें थी, तो क्या फील्ड मार्शल की तस्वीर असम्बली में ये तो हमारे लिए फख्र की बात है। और ये मैं
PTI والے کو نہیں دکھا رہی تھی. اچھا میں یہ ہندوستان کو, پوری دنیا کو دکھانا چاہتی تھی کہ ہم بہت خوش ہیں اس کی نوٹیفیکیشن پہ. اچھا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ PTI والے محب وطن نہیں ہے, وہ ملک کے خلاف ہے, اور آپ لوگ صرف محب وطن ہے, کیا ایسا ہے؟ دیکھیے اگر محب وطن ہوں گے یہ ان کو پتہ ہوگا, لیکن ابھی جو کردار وہ ادا کر رہے ہیں, میں صرف ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اسمبلی کے فلور پہ اس طرح کارروائی کرنا, اس طرح باتیں کرنا, کیونکہ یہی جو روزانے کی ہماری جو اسمبلی سیشن ہوتا ہے اس کی کتابیں بنتی ہے, اور اس پہ جتنے بھی CSS کے آفیسرز آتے ہیں وہ اسی کے اوپر پھر ان کے ایگزامز ہوتے ہیں. تو اگر ان کی یہ جو جس طریقے سے یہ بول رہے ہیں وہ ادھر کے یہ الفاظ اس بکس میں ان کی جو ہماری نئی بیوروکریسی آفیسرز آئیں گے وہ اس کو پڑھیں گے تو اس کے ذہنوں پہ وہ بھی تو اتنے میچور نہیں ہوں گے. آپ کو پتہ ہے 30 سال تک کی ایج ہوتی ہے کہ وہ جب پڑھیں گے تو اس کے ذہنوں میں کیا آئے گا. تو اگر ساتھ میں وہ یہ پڑھیں گے کہ یہ لوگ جتنا نفرت کر رہے ہیں اور غلط اس کے وہ بول رہے ہیں, تو ادر سائڈ ان لوگوں نے یہ بھی پڑھنا ہوگا کہ کوئی اس کی تصویر لے کے کھڑے ہیں, اس کو مبارکباد پیش کرتے ہیں, دونوں سائڈوں کو وہ دیکھیں نا. یہ تو نہیں ہے کہ فلور اپوزیشن ہے اس لیے کہ ہم اس کے ان کی نظریے سے, ان کے الفاظ سے جو یہ بول رہے ہیں اس کے ہم تضاد ہے. تو میں اس چیز کو ظاہر کر رہی تھی. اچھا صوبیہ شاہد صاحبہ, آج سابقہ DGI جنرل پیس حمید کو سزا ہو گئی, آپ کیا سمجھتے ہو اس سزا کو, کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں اب دیکھیں اگر DGI فیض حمید جو تھے, جس طرح اس نے سیاست میں آ کے یا جو بھی کیا ہے, اگر غلط کوئی بھی کر رہا ہے, چاہے وہ ابھی بھی سیاست میں, یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سیاست میں گھس کے کوئی کام کر رہے ہیں, تو ان کا انجام یہی ہوگا. اگر وہ غلط کرے گا اور اگر وہ ملک کے خلاف جائیں گے تو میرے خیال سے اسے کوئی بھی نہیں ہے جو اپنے ملک سے پیار نہیں. یہ اس بات کی یہ ثبوت ہوگی کہ کوئی بھی, پہلے ہمارے لیے پاکستان ہے, اس کے بعد سیاست ہے. اچھا میڈم صاحبہ, ابھی بھی بتائے کہ کیا عمران خان کے خلاف پہ ملٹری کورٹ کاروائی ہونی چاہیے, کیا عمران خان کو بھی سزا ہونی چاہیے اس طرح سخت, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے یہ تو ابھی ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں, ہم اس پہ نہیں سوچنا چاہیے, نہ ہماری سوچنے کی چیزیں ہیں. اور جو ملک کے محافظ ہیں, اگر کہیں بھی ان کو لگا, چاہے وہ میں ہوں چاہے وہ کوئی دوسرا ہے, جو بھی ہے جو ملک کے خلاف اس نے کوئی کارروائی کی ہے یا ملک کے خلاف کوئی ایجنڈا چلا رہا ہے یا کوئی ایجنڈا چلایا ہے, تو ظاہری بات ہے اس کو اسی طرح سزا ہوگی. آپ بطور سیاسی کارکن اگر وہ اپنی فوج کے جرنیل کو سزا دے سکتے ہیں تو اور کو بھی دے سکتے ہوں گے. آپ بطور سیاسی کارکن, سیاسی رہنما, آپ PTI کی سیاست کو کس طرح دیکھتے ہیں, ان کی سیاسی مستقبل کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ابھی تک جو میرے 2013 سے لے کے یہ ابھی میرے خیال سے 2026 سٹارٹ ہو رہا ہے نیکسٹ چند دن بعد, اور اس میں اگر مجھے دکھائی دے رہا ہے تو ان کی سیاست جس کرسی کے لیے, اقتدار کے لیے, پیسوں کے لیے ہے, پاور کے لیے ہے, ملک کے لیے یا ملک کی ترقی کے لیے کوئی سیاست نہیں ہے. اگر کوئی اس میں آتا بھی ہے تو ان کا کوئی وہ نہیں ہے کہ یہ کیونکہ سیاست میں آنے کا مقصد ہر پاکستانی پہ یہ فرض ہے کہ پہلے یہ ہماری جو ملک ہے, یہ دھرتی ہے, یہ ان کی ہم حفاظت کریں, اس کے بعد ہم اپنے گھر کے خیال رکھتے ہیں. مقصد ہر پاکستانی پہ یہ فرض ہے کہ پہلے یہ ہماری جو ملک ہے, یہ دھرتی ہے, یہ ان کی ہم حفاظت کریں, اس کے بعد ہم اپنے گھر کے خیال رکھتے ہیں. پہلے اپنے ملک کا ہمیں اس کا فریضہ دینا ہے, کنٹری فرسٹ ہے, پہلے ہم نے اسی کا فریضہ ہے, اس کے بعد ہمیں گھر ہے, اور پھر گھر کے بعد اپنا آپ ہے. تو ہم نے سب سے پہلے اپنے ملک کے لیے قربانی دینی ہوگی. ابھی افغانستان والوں کو دیکھو, ان کے پاس ملک نہیں ہے, تو وہ اگر پیسہ بھی ہے ان کے ساتھ جو بھی ہے, لیکن وہ در پہ یا ہماری کنٹری میں یا کسی اور کی کنٹری میں. دیکھیں آپ فیل کریں کہ کس طرح اپنے ملک میں ہم آرام سے بیٹھے ہوئے سکون سے, ہمیں اس ملک پہ فخر ہے. 1947 سے پہلے دیکھیں کسی مسجد میں اذان نہیں ہو سکتی تھی, کسی کی ماں بہن محفوظ نہیں تھی. تو اس پہ ہمیں شکر کرنا چاہیے. پہلے ہمیں اپنی ملک کی حفاظت کریں گے, اس کے بعد جو ہے اپنے گھر کی یا اس کی حفاظت پہ آئیں گے. اچھا, عدالتی احکامات کے باوجود حکومت عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دیتا, کیوں؟
کیا یہ عدالتی توہین نہیں ہے؟ ان کے پیچھے کون ہے، ذمہ دار کون ہے؟ کیا عدالتی کاروائی کاروائی نہیں ہونی چاہیے حکومت کے خلاف؟ دیکھیے یہ جو ان کے بیانات ہے یہ خود جو ہے اپنے لیے مشکلات کھڑے کر رہے ہیں. اگر کوئی بھی یہ جس طرح بیان دیتے ہیں جو ریکارڈ پہ ہوتی ہے، اور ریکارڈ پہ اگر خدا نخواستہ کل اس کو جیلر اس کو اجازت دے دے اندر جانے دے، اور اس کے پراپر اس کے ساتھ اس کے ایویڈنس ہوتے ہیں، ان کے جو فونز کالز ہوتے ہیں ان کی ریکارڈ ہوتی ہے، کیونکہ ہماری ایجنسیاں بھی یہ سب جس طرح ان کے پلین ہوتے ہیں کس طرح کیا کرنا ہے، یا تو اگر یہ کر لیتے ہیں، اگر اس سے کوئی ملک کے لیے خطرہ بن جاتا ہے، یا اس طرح جس طرح اس کی بہن نے ملاقات کر کے آ کے انڈیا کو انٹرویو دی اور اس کو بتایا کہ پشاور کے لوگ پٹھان آئیں گے اور اڈیالہ جیل پہ حملہ کریں گے، تو کس طرح وہ یہ آنکھیں بند کر کے جو جیل کے محافظ ہے یا جیلر ہے وہ کس طرح اجازت نہیں دے سکتے ہیں؟ نیشنل سیکورٹی کے خلاف بالکل جی، نیشنل سیکیورٹی کے خلاف اگر یہ لوگ بیان دے دیتے ہیں اپنے ووٹروں کو خوش کرنے کے لیے، تو وہی چھوٹے چھوٹے بیان ان کی جو ہے وہ ان کی ملاقات کے لیے رکاوٹ بن جاتی ہے. لیکن ابھی جو یہ کر رہے ہیں نا، مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ عمران خان کو مت جیل یا سرگودا جیل یا اس میں شفٹ کیا جائے، تاکہ ان کا یہ جو ڈرامہ ہے، سیاسی ڈرامہ ہے، یا یہ جو بھی کر رہے ہیں یہ اس کو ختم کرنے کے لیے جو روزانہ کے حساب سے ہو رہا ہے. اچھا، گورنر راج، اگر خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگ گیا تو کیا یہ وقت کی ضرورت ہے خیبر پختونخوا میں؟ بالکل خیبر پختونخوا میں کوئی گورنر راج نہیں لگ رہا، اور یہ ان کے ڈرامے ہیں. پی ٹی آئی والے چاہتے ہیں کہ گورنر راج لگ جائے تاکہ یہ سیاسی شہید ہو اور دوبارہ ان کی سیمپتیز لوگوں کے ساتھ آ جائیں، اور ان کے وہ آ جائیں اور یہ لوگ ان کو ووٹ دے، اور لوگوں کے سٹل یہ ٹرولنگ جو کرتے ہیں اور سوشل میڈیا پہ یہ ان کا ختم نہ ہو، تاکہ سیمپتیز حاصل کرنے کے لیے یہ اس طرح بیانات جو ہے آگے پھیلا رہے ہیں. کسی پارٹی کی نہ مسلم لیگ کی نہ ان سے حکومت لینا چاہتی ہے، نہ پیپل پارٹی لینا چاہتی ہے، نہ جو آئی لینا چاہتی ہے، نہ نیشنل پارٹی. بار بار سب نے انکار کیا ہے، بار بار ہم نے بتایا، بہت سے موقع آئے ہیں کہ ہمیں حکومت مل جائے. ان کے خود کے بندے آئے ہیں جو آزاد ممبران ہیں کہ ہمیں اپنا بندے کو آپ لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں، یہ بندہ آ جائے گا اور وہ بن جائے وزیر اعلیٰ بن جائے تو حکومت کر دیں گے یہ 4 سال. لیکن کوئی بھی پارٹی ان کے کسی بھی ممبر کے ساتھ نہیں دے رہے، اور نہ ہم ادھر گورنمنٹ بنا رہے ہیں. میڈم صاحبہ، کوئی بات نہیں ہے. اگر مثال بطور لگ گیا گورنر راج تو کیا یہ خیبر پختونخوا عوام کی مینڈیٹ کی توہین نہیں ہوگا؟ میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ کسی صورت میں گورنر راج نہیں لگے گا. اچھا، یہی لوگ اگر یہ چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے، یہی لوگ حکومت 3 سال کریں گے، جو یہ 13 سال سے یہ صوبہ کے لوگ جو ان کو ووٹ دے رہے ہیں، تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ ان کے ووٹ کے ذریعے اس خیبر پختونخوا کی کتنا نقصان ہوا ہے اور کتنی اس کی ذمہ دار ہے. تو ہم کسی صورت میں ان سے نہ کوئی حکومت لے رہا ہے اور نہ یہ ان کی جو ہے مطلب یہ اس سے کوئی بھی یہ صرف افواہیں ہیں، اور یہ ان کی یہ جسٹ یہ لوگ سوشل میڈیا کے سیمپتیز کے لیے اور اس کے کہ یہ مقبول رہیں اس کے لیے یہ ڈرامے کر رہے ہیں. اچھا، ڈی جی ایس پی آر صاحب نے ریمارکس دیا تھا، اس کا جو پریس کانفرنس تھا کہ سہیل اپریدی منشیات میں وابستہ کاروبار کے ساتھ گاڑیوں کے اسمگلنگ کے کاروبار میں وابستہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس ریمارکس، اس الزام کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی ہے؟ دیکھیں، ہمارے میں نے آپ کو بتایا ریاست کی ایک ادارہ ہے فوج، اور فوج کا مثال میں آپ کو بتاؤں یہ 2 ہاتھ اور 2 پاؤں ہے. ٹھیک ہے، اسی نے ملک کی حفاظت کرنی ہے، اسی نے آگے اپنی عوام کو خبردار کرنا ہے. جو آج کل ہر ایک بندے کے ہاتھ میں یہ یہ موبائل ہے اور یہ جو سوشل میڈیا ہے، اور جس طریقے سے یہ لوگوں کے ذہنوں کو چینج کر رہے ہیں، تو جو ان کو پتہ ہوگا اگر وہ بیان کر رہے ہیں تو کسی حقیقت کی، کسی ثبوتوں کی بنیاد پہ کر رہے ہوں گے نا، تو وہ صرف عوام کو خبردار کرنا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کی پک اینڈ چوز ہے، یہ آپ کے ووٹ کا استعمال ہے، اور یہ لوگ ہیں، اور یہ اس کے جذباتوں پہ یا ان کے باتوں پہ یقین نہ کرے. یہ ان کا اپنا فرض ہے جو عوام کو آئی ایس پی آر ہے اور خبردار کرنا چاہتے ہیں، تو کیا چاہیے، ان کی ذمہ داری ہے. اچھا، اب بطور سیاسی رہنما ڈی جی ایس پی آر صاحب کی پریس کانفرنس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اس نے جو پی ٹی آئی کے حوالے سے جو بات کی یا ریمارکس دیا، کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں؟
देखिए मैं उस नज़र से देखती हूँ कि पीटीआई ने जाके उसकी जो उसकी बहन डॉक्टर उज़मा जब जेल से निकली और जिस तरह उसने बयान दिया फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के खिलाफ और उसके बाद उसने एनडीयू के जो एक यूनिवर्सिटी है उसके मुतालिक जो किया कि उसने जो कहा एनडीयू यूनिवर्सिटी में उसने कहा गया जो इमरान खान ने कहा जो इसमें शिरकत की कि वो मीर सादिक और मीर जाफर है। वो मीर सादिक और मीर जाफर है और वो जो है क्या वाकई गद्दार है। खतरनाक है? ये उसने ये कह दिया तो इसका ये तो बहुत खतरनाक बात है। अब देखिए मैं आपको यही बता रही हूँ ना, इस एक ट्वीट से और फिर उसकी बहन ने जाके जो इंडिया को इंटरव्यू दी तो उस ये जो भी मामला हुआ जो भी इनके साथ हो रहा है वो एक ही ट्वीट से हुआ है। जो इसकी पाबंदी लग रही है वो उसी एक ट्वीट के ऊपर हुई है कि अगर आप, मैं आपको यही बता रही हूँ ना कि आप कहेंगे कि आप लोग गद्दार है, अगर कोई बच्चा जिसको समझ ही नहीं है कि सियासत क्या है और वो आगे से कहेंगे कि मैं इधर जाऊंगा, इधर से तो मैं पीटीआई हूं, मैं इमरान खान की बात नहीं मानू, तो वो आईएसएसबी के लिए रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई नहीं करेगा। ठीक है, तो उससे क्या कमजोर होगा? इससे हमारा फौज कमजोर होगा। तो ये देखिए ये हमारे मुहाफिजों और ये हमारे मुल्क के जो इदारा है उसको कमजोर करने के लिए ये लोग कर रहे हैं। तो क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं आती कि उसके आके जवाब दे ताकि ये अवाम, ये बच्चे, ये सब लोग सुने? अच्छा सूबिया शाहिद साहिबा, डीजीएसपीआर साहब ने ये भी इमरान खान को कहा है कि अगर आप वाकई पाकिस्तान से मुहिब वतन है या पाकिस्तान से मोहब्बत करते हो तो आप अपने बच्चे पाकिस्तान बुलाकर पाक फौज में भर्ती करके मुकाबला किया जाए दहशतगर्दों के सामने, खारिज के सामने। क्या कहेंगे इस बयान के हवाले से? बिल्कुल, ये हकीकत बताइए तो उस माँ को पता चलता है ना जिसके बच्चे रात को और दिन को बॉर्डरों पे होते हैं, उनके अमन और अमान के लिए, उनको पता भी है कि वो सुबह तक होंगे नहीं होंगे। ये उन माओं के दिलों से पूछे ना। अच्छा, कि वरना आपको पता है कि उनकी जो फौज की बच्चों की जो तनख्वाहें हैं वो उनके खाने पीने के लिए भी काफी नहीं होते। अच्छा, लेकिन फिर भी वो दिन रात 24 घंटे ड्यूटी करते हैं, बॉर्डरों पे होते हैं और इस मुल्क के अवाम के लिए, इस मुल्क के हिफाजत के लिए अपनी जानों को हथेली में लेके बॉर्डर पे खड़े होते हैं। तो ये तो उनसे पूछे ना, उनसे, इसलिए वो उसको बता रहे हैं कि देखिए वो क्या हालात है। जितनी भी हमारी फौज की शहादतें हुई हैं तो ये लोग कहते हैं कि जाके अभी उनसे अखराज के साथ बैठ जाएं और बात करें। तो क्या अगर किसी के बच्चे को कोई कत्ल करे तो जाके उसके साथ सुलह करेंगे, उसके साथ बातचीत करेंगे? बातचीत की बात होती है क्या? तो ये इसी चीजें हैं इनको समझाने के लिए, और उसको बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी पड़ती है। और ये भी अभी भी इनके साथ बहुत मतलब मैं कहती हूँ कि इनके साथ बहुत ज्यादा क्योंकि ये सोशल मीडिया और इसकी वजह से बहुत ज्यादा रिलैक्स ये लोग है। अच्छा, बस आखिरी सवाल है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन भारत है, लेकिन आज भी भारत के साथ तिजारत पाकिस्तान कर रहा है, लेकिन अफगानिस्तान के साथ तिजारत बंद है। क्या वजह है? देखिए अफगानिस्तान के साथ तिजारत अगर बंद है तो पाकिस्तान की एक ही डिमांड है कि आप लोग जो दहशतगर्द है, जो आप अखराज है, इनको आप हम अपना सरजमीन पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल ना होने दे, दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने ना दे। और इसके साथ हमारे साथ ये एग्रीमेंट करें कि कोई भी दहशतगर्दी अफगानिस्तान से पाकिस्तान के साथ नहीं होगी। ठीक है, और ये एक बात ना वो मान रहे हैं ना कर रहे हैं। जितने भी उनके ये लोग हैं जाके हमारे साथ उन लोगों ने बॉर्डर के साथ उनको रखा हुआ है, उनको पता ही है ना। तो जब ये लोग उधर बॉर्डर के साथ से हटाएंगे और वो इधर से जाएंगे, मूव बैक पे करेंगे या निकालेंगे, तो फिर हम करेंगे ना। देखो अभी 40 साल से हम उसको पाल रहे हैं इस पाकिस्तान में, ये इधर से तालीम ले रहे हैं, इधर से ही हॉस्पिटल्स डॉक्टर्स के लिए आते हैं। हम क्यों उनके साथ स्मगलिंग इनकी इधर से होती है, उनके जहनी स्मगलिंग से स्टार्ट होता है, स्मगलिंग से स्टॉप होता है। कोई और कारोबार, कोई टैक्स देना, ये तो उस पर लागू ही नहीं है। तो वो क्या कर रहे, इधर से आना जाना, तो क्यों उनसे कारोबार करे? वो स्मगलिंग कारोबार कौन सा कारोबार है? स्मगलिंग है, क्यों उनके साथ स्मगलिंग करें? तो ये हमारे मुल्क के लिए नुकसान है। अच्छा मैडम, एक आखिरी सवाल याद आ गया, बहुत अहम है। आप क्या समझते हैं कि पंजाब हुकूमत इमरान खान की बहनों पर ज्यादती कर रहा है, लेकिन इमरान खान की बहनें सिर्फ मुलाकात करना चाहते हैं और जो एहतजाज का ऊपर अमन एहतजाज है, ये तो उनकी कानूनी और आईनी हक है, फिर उन पर तशद्दुद करना, उन पर ज्यादती करना, क्या ये पंजाब हुकूमत जुल्म नहीं कर रहा है? देखिए मुलाकात करके बाहर निकल के इंडिया मीडिया को
इंटरव्यू देना, अच्छा मुल्क के साथ ज्यादती है कि नहीं, मुल्क के साथ जुल्म है कि नहीं, पाकिस्तान के साथ जुल्म है कि नहीं। जब इनके साथ अयाज सादिक साहब ने ये तय कर दिया है हाँ, और इस पे इनकी मुलाकात हो रही थी कि आप अंदर जाएंगे, कोई भी सियासी बात आके आप इंटरव्यू नहीं देंगी, ठीक है उसके बाद आप कोई भी इस तरह ट्वीट और ये चीजें नहीं होंगी। बाहर आती हुई उसने मुलाकात तो कर ली, लेकिन बाहर आते ही वो अपनी जितनी भी शराइत थे उस शराइत के खिलाफ हो गई है। उसने इंडिया को भी इंटरव्यू दी, बाकी मीडिया को भी ये खड़ी थी। ये अगर ठीक है फैमिली इस तरह मुलाकात तो नहीं की जिस तरह फैमिली करते हैं। अगर किसी कैदी के साथ फैमिली मुलाकात करती है, वो आके वो तो इंटरव्यूज नहीं देती आप ना, समझते हैं ये सब ड्रामा कर हाँ, रही है। ये हाँ इंटरव्यू नहीं करती ना, वो तो सियासी मुलाकात है। ये तो ऑफिशियली फैमिली मुलाकात नहीं थी ना, अच्छा तो फैमिली मुलाकात को ये लोग सियासी मुलाकात में कन्वर्ट करते हैं। तो अपनी सियासी फेम के लिए और अपनी लोगों के लिए तो देखें, और उसके बयान फिर क्या होता है कि इंडिया के प्रोग्राम में नहीं जाना। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका।